प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवस्सुत से हम एक बार फिर बलूच तलबा पर मुसल्लत करदा मजालिम और मुतल्लिका अहकाम की गैर संजीदगी लेकर आपके सामने हाजिर हैं। आप हजरत बखूबी वाकिफ होंगे कि रियासती इदारों की जानिब से बलूच तलबा के लिए इंतहाई गैर महफूज हालात पैदा किए जा रहे हैं। आए रोज बलूच तलबा की जबरी गुमशुदगी, मुल्क भर के तालीमी इदारों में बलूच तालिब इल्मों को हरासा करना, यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर बलूच तलबा की नस्ली प्रोफाइलिंग और इन्हीं जैसे दीगर हथकंडे इस्तेमाल करके बलूच तलबा को ज़हनी अजियत में मुब्तला कर दिया गया है। बलूचिस्तान के गैर महफूज हालात और तालीमी इदारों में हरासमेंट, जबरी गुमशुदगी जैसे मजालिम से तंग आकर बलूच तलबा ने यह समझ कर तालीमी सरगर्मियों को मुकम्मल करने के गर्ज मुल्क भर के दूसरे शहरों का रुख किया कि शायद बलूचिस्तान से बाहर वो एक पुरसुकून माहौल में तालीम हासिल कर सके। लेकिन बदकिस्मती से बलूच तलबा के लिए यहाँ के हालात बद से बदतर हैं। हरासमेंट और जबरी गुमशुदगी के साथ साथ अब यहाँ भी बलूच तलबा को तालीम से दूर रखने की गहरी साजिश जारी है और उन्हें डर और खौफ की फिजा में जीने पर मजबूर किया गया है। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, आप बखूबी वाकिफ होंगे कि पहले बलूच तलबा को तालीमी इदारों में मुसलसल हरासा और प्रोफाइलिंग के बाद जबरन लापता किया जाता है। हाल ही में एक बलूच तालिब इल्म बीबगर इमदाद बलूच को पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर के हॉस्टल नंबर 7 से सुबह 7:40 रियासती इदारों की जानिब से जबरन लापता किया गया, जहां पंजाब यूनिवर्सिटी के चीफ सिक्योरिटी अफसर बनाम कर्नल उबैद और यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने बाकायदा बीबगर इमदाद बलूच की जबरी गुमशुदगी में अगवाकारों की मदद भी की। वाज़ेह रहे बीबगर इमदाद बलूच नवल यूनिवर्सिटी में अंग्रेजी अदब के तालिब इल्म हैं और वो ईद की छुट्टियां मनाने अपने कजन के यहाँ पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर गए थे, जहां इसको बिना किसी FIR और बगैर किसी जुर्म के जबरन लापता किया गया। बाद बदनाम जमाना CTD ने इन पर झूठे और बेबुनियाद इल्जाम आयद किए जो कि तशवीशनाक हैं। बीबगर इमदाद बलूच को पंजाब यूनिवर्सिटी के हॉस्टल से जबरन लापता करना और मुल्क भर के तालीमी इदारों में बलूच तलबा को हरासा करना इस अमर की गवाही है कि बलूच तलबा को दानिस्ता तौर पर तालीम से दूर रखने की तमाम तिर कोशिश की जा रही है। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, बलूच तलबा की हरासमेंट और प्रोफाइलिंग कोई नई बात नहीं और ना ही बीबगर इमदाद इस हरासमेंट का पहला विक्टिम है, बल्कि ये सिलसिला सालों से चलता आ रहा है। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हफीज बलूच जो कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में MPhil फिजिक्स के फाइनल सेमेस्टर के तालिब इल्म थे, जब वो छुट्टियां मनाने अपने आबाई इलाके जिला कुजदार गए तो उसे वहां एक निजी एकेडमी से सैकड़ों तलबा और असातिज़ा के सामने जबरी तौर पर लापता किया गया और उस पर बेबुनियाद मनगढ़ंत इल्जामात लगाए गए। जब तलबा ने मुल्क भर में शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराए और मुतअद्दिद दिनों कैंप में बैठे रहे, तब जाकर उनको मंजर आम पर लाया गया, मगर उन पर संगीन जराइम की बेबुनियाद मुकदमात दागे गए। आज भी वो बिला वजह जिंदानों में अज़ियतें काट रहा है। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, बलूच तलबा के लिए हालात दिन ब दिन मजीद गंभीर होते जा रहे हैं। किसी भी वाक़े के बाद इज्तिमाई सजा के तौर पर तलबा को मुसलसल जबर का निशाना बनाना और उन्हें जबरन लापता करके गैर इंसानी सलूक से बलूच तलबा के अंदर एक खौफ जन्म ले चुका है। बलूच तलबा ऐसे हालात में तालीमी सरगर्मियों को मुकम्मल तौर पर खैराबाद कहकर छोड़ने पर मजबूर हैं। इससे पहले भी लाहौर में 2 बलूच तलबा को मुसलसल हरासा किया गया और उन्हें 2 मरतबा लापता किया गया, जहां चंद रोज बाद उन्हें जिस्मानी रिहाई तो मिल गई, मगर उन्हें ज़हनी कर्ब का शिकार बनाने के लिए मुख्तलिफ तरीकों से हरासा किया गया, जिसके बाद उन्होंने मजबूरन तालीमी सरगर्मियों को मुकम्मल तौर पर खैराबाद कहकर अपने आबाई गाँव चले गए। हाल ही में गाजीखान यूनिवर्सिटी डेरा गाजीखान में बलूच तलबा के साथ हरासमेंट का वाक़या रूनुमा हुआ, जहां इनके स्टडी सर्कल पर दावा बोलकर इन्हें मुख्तलिफ ज़राए से हरासा करके डराया धमकाया गया और बाद मुतअद्दिद तलबा को यूनिवर्सिटी से बशमूल एक प्रोफेसर बरतरफ किया गया। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, मौजूदा हालात को मद्देनज़र रखते हुए बलूच तलबा बीबगर इमदाद बलूच और हफीज बलूच की जबरी गुमशुदगी को लेकर काफी फिक्रमंद हैं। इस सिलसिले में गुज़िश्ता 3 महीनों से बलूच तलबा सरापा एहतजाज हैं। हाली दिनों में 30 मई ईद के दिन बलूच तलबा की जानिब से एक बार फिर से रोजा एहतजाजी कैंप लगाया गया, इस उम्मीद से कि शायद हमारे मुतालबात मान लिए जाएं, मगर हमेशा की तरह बलूच तलबा को यकसा नजरअंदाज किया जा रहा है। बलूच तलबा ने पिछले 2 महीनों से इंसाफ के तमाम दरवाजों को दस्तक दी, लेकिन बदकिस्मती से बलूच तलबा की सुनवाई नहीं हुई। हम एक बार फिर रियासती इदारों से अपील करते हैं कि बीबगर इमदाद बलूच और हफीज बलूच को बाहिफाजत रिहा किया जाए और बलूच तलबा के हरासमेंट और प्रोफाइलिंग को बंद की जाए। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवस्सुत से हम अपनी से रोज़ा एहतजाजी कैंप को इख्तिताम करते हैं और साथ ही हुकूमत वक्त और मुतअल्लिका इदारों को 15 दिन का अल्टीमेटम देते हैं
کہ جلد از جلد بی بغیر امداد بلوچ کو رہا کیا جائے اور ملک بھر کے تعلیمی اداروں میں بلوچ طلباء کی نسلی پروفائلنگ و ہراسمنٹ کے خلاف تسلی بخش اقدامات لیے جائیں۔ اگر متعلقہ حکام اور حکومت وقت کا یہی رویہ رہا اور بلوچ طلباء کی رہائی عمل میں نہیں لائی گئی تو ہم بلوچ طلباء مزید شدت کے ساتھ اپنا احتجاج شروع کریں گے، جہاں ڈی چوک پر مکمل دھرنا دیا جائے گا اور اسلام آباد اور پنجاب کے جامعات کو مکمل بائیکاٹ کر کے انہیں بند کیا جائے گا اور تادم مرگ بھوک ہڑتال کی طرف جا سکتے ہیں، جس کے تمام تر ذمہ دار ریاستی ادارے، یونیورسٹی انتظامیہ اور حکومت وقت ہوں گے۔ ہم انسانی حقوق کے کارکنوں، تمام طلباء تنظیموں، اساتذہ کرام، زندگی کے دیگر شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد اور ملک بھر کے انسان دوستوں سے التماس کرتے ہیں کہ وہ ان غیر قانونی اور غیر انسانی سلوک کے خلاف بلوچ طلباء کا ساتھ دیں اور ہم آواز بن کر ان مظالم کی خلاف روک تھام کے لیے ہمارا ساتھ دیں۔ شکریہ۔ یہ بتائیے گا کہ جو موجودہ حکومت ہے اس میں کوئی منسٹر، کوئی ہیومن رائٹس کا منسٹر یا کوئی ایسی اتھارٹی آئی ہے جنہوں نے آ کر گمشدہ جو طلباء ہیں ان کے حوالے سے آپ سے کوئی نیگوسیشن کی ہو؟ جی بالکل بھی نہیں۔ جب عید کے دن ہم نے یہاں کیمپ لگایا تھا تو اس کے بعد سے لے کر ابھی آج ہمیں 4 دن مکمل ہوئے ہیں، لیکن ہماری کوئی سنوائی نہیں ہوئی، ہماری بات سننے، ہماری دکھ، ہماری تکلیف سننے کوئی یہاں اس کیمپ میں کوئی تشریف نہیں لے کے آیا، اور ہمارے جو مطالبات ہیں، ہماری جو مجبوریاں ہیں، جو پریشانیاں ہیں، وہ ویسے کے ویسے ہی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ پنجاب یونیورسٹی میں جو طالب علم گئے تھے اپنے کزن کے پاس، ان کے اوپر کس نوعیت کے مقدمات قائم کیے گئے ہیں؟ جی بی بغیر بلوچ کو جو ہے نا اسی منتھ کے 27 تاریخ کو جو ہے نا جبری طور پر پنجاب یونیورسٹی کے ہاسٹل سے لاپتہ کیا گیا تھا، اور جو ہے نا ابھی تک ان کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اگر ہم الزامات یا مقدمات کی بات کریں تو واضح طور پر اس طرح کی کوئی چیز ہمارے سامنے نہیں آئی ہے، یا یہ چیز واضح نہیں کیا گیا ہے کہ کن متعلقہ اداروں نے ان کو جو ہے جبری طور پر اغوا کیا گیا ہے۔ ان کی طرف سے، ریاستی اداروں کی طرف سے، حکومت وقت کی طرف سے اس حوالے سے مکمل جو ہے نا خاموشی اختیار کی گئی ہے، اور بی بغیر بلوچ جو ہے نا ابھی تک جو ہے نا لاپتہ ہیں۔ ابھی تک ہمیں نہیں پتا کہ وہ کہاں ہیں، کس حال میں ہیں، زندہ ہیں کہ نہیں ہیں، لیکن ان کو جبری طور پر جو ہے نا طلباء کے سامنے لاپتہ کیا گیا ہے، جس کی ویڈیو فوٹیج بھی جو ہے نا پوری دنیا نے دیکھی ہے، آپ سب نے دیکھی ہوگی کہ کس طرح اس کو گھسیٹ کر مار کر جو ہے نا لے کے جا رہے ہیں۔ حفیظ بلوچ کے حوالے سے بتائیے گا کہ حفیظ بلوچ جو ہیں، کیا ان کا بھی ابھی تک آپ کو کچھ پتہ چلا ہے، یا ان کے اوپر کوئی مقدمات قائم کیے گئے ہیں، یا ان کو کس جگہ جیل میں رکھا گیا ہے؟ کوئی اس طرح کی معلومات آپ کے پاس ہیں؟ جی بالکل۔ جب ہم نے جو نا اپنا احتجاجی جو سلسلہ اسٹارٹ کیا تھا حفیظ بلوچ کی بازیابی کے لیے، تو تقریباً 1 مہینے بعد جو ہے نا حفیظ بلوچ کو منظر عام پر لایا گیا تھا، اور سی ٹی ڈی کی جانب سے ان پر جو ہے نا بے بنیاد اور جو ہے نا اس طرح کے الزامات لگائے گئے تھے، اور حفیظ بلوچ کا جو کیس ہے وہ ابھی تک جو ہے نا چل رہا ہے، اور حفیظ بلوچ نصیر آباد میں ایک تانے میں ہیں، اور ان کا جو کیس ہے ابھی آنے والے جو ہے نا میرے خیال سے 10 تاریخ کو ان کی سنوائی ہوگی اسی کورٹ میں جعفر آباد میں۔ اچھا، یہ احتجاج آپ نے کیا، عید سے پہلے بھی آپ کا کیمپ لگا رہا، 3 مئی سے آپ نے یہ کیمپ بھی لگایا، آج یہ کیمپ بھی آپ ختم کر دیں گے، اگلا جو لایا عمل ہے کیا اب آپ کلاسز کا بائیکاٹ کرنے جا رہے ہیں؟ جی ہمارے پاس آپشن تو ہیں، ہم نے جس طرح میں نے مینشن کیا اپنے پریس کانفرنس میں کہ ہم جو ہے ڈی چوک کی طرف موو کر سکتے ہیں، وہاں ہم احتجاجی کیمپ لگا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا اپنے کلاسز کو بھی بائیکاٹ کر سکتے ہیں، اور کریں گے بھی جس طرح کے حالات ہیں، اور اسی طرح کا اگر حالات رہے تو مجبوراً جو ہے نا ہمیں اپنی جو ہے نا اس احتجاج کو مزید شدت کے ساتھ آگے بڑھانا ہماری مجبوری ہوگی۔ بی بغیر اور حفیظ بلوچ کے علاوہ بھی کوئی بلوچ طلباء ہیں جو لاپتہ ہیں؟ جی بالکل، بلوچستان میں سینکڑوں طلباء ہیں جو ابھی تک لاپتہ ہیں، اور حال ہی میں آج کے دن جو ہے نا ایک طالب علم کو جو ہے نا ایک بس کے اندر سے، لوکل ٹرانسپورٹ کے اندر سے اٹھا کر ان کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا ہے، جس کی فوٹیج اور جس کے جو ہے نا شاید موجود ہیں، اور ابھی تک وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں پنجگور میں، اور اس کے علاوہ بھی کہیں طالب علم ہیں جو ابھی تک لاپتہ ہیں، جن کو جبری طور پر جو ہے نا اغوا کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اب ایک نکاتی آپ کا ایجنڈا ہے، کیا مطالبہ کیا ہے؟ ہمارا جو مطالبہ ہے وہ یہی ہے کہ جو ہراسمنٹ اور جو پروفائلنگ بلوچ اسٹوڈنٹ کی چل رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچ اسٹوڈنٹ کو جبری طور پر لاپتہ کیا جا رہا ہے، یہ تمام جو عوامل ہیں یہ فوراً جو ہے نا فی الفور بند کیے جائیں، اور ہمارے ساتھ جو ہے نا انصاف کیا جائے، ہماری بات سنی جائے۔